अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है बच्चों आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। बच्चों आज हम 5 क्लास का चैप्टर अफ़ू व दरगुज़र पढ़ेंगे। इसके लिए आप अपनी बुक का पेज नंबर 67 ओपन कर लीजिए और सब बच्चे अपने पास लेड पेंसिल रखें और जब मैं किसी वर्ड का मीनिंग बताऊं तो वो ज़रूर लिख लें और इसके अलावा ध्यान से सुने चैप्टर को। शुरू करते हैं। अफूफ के मानी माफ़ करना और दरगुज़र के मानी नज़रअंदाज करने के हैं। इस फर्स्ट लाइन को अंडरलाइन कर लीजिए। अफूफ के मानी माफ़ करना और दरगुज़र के मानी नज़रअंदाज करने के हैं। अफू दरगुज़र से मुराद दूसरों की गलती, ज़्यादती या बुराई के बदले में ताकत और कुदरत रखने के बावजूद इंतकाम ना लेना। इंतकाम का मतलब होता है बदला ना लेना और दरगुज़र करते हुए माफ़ कर देना है। कुरान मजीद हमें माफ़ करने और दरगुज़र करने की तालीम देता है। ख़ुद अल्लाह के सिफ़ाती नामों में 2 नाम गफ़ार और गफ़ूर के हैं, जिनके मानी हैं सबसे ज़्यादा माफ़ करने वाला। अगर हम किसी को माफ़ करेंगे तो अल्लाह भी हमें माफ़ करेगा, जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है वलयाफ़ू वलयस्फ़हू अला तुहिब्बूना अन यग़फ़िरल्लाहु लकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। तर्जुमा, और लोगों को चाहिए कि माफ़ कर दें और दरगुज़र करें। क्या तुम पसंद नहीं करते कि अल्लाह भी तुम्हें माफ़ कर दे? अल्लाह बड़ा बख्शने वाला और नहायत रहम करने वाला है। सूरत अन-नूर। रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम रोज़ाना बेशुमार गलतियाँ और गुनाह करते हैं, डेली रूटीन जो होती है, लेकिन अल्लाह ताला हमें फ़ौरी सज़ा नहीं देता। अल्लाह ताला हमें तौबा करने और माफ़ी मांगने का मौका देता है। जब हम सच्चे दिल से माफ़ी मांग लेते हैं तो अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमा देता है। अगर अल्लाह ताला हमें माफ़ ना करें तो हम अज़ाब और बुरे अंजाम से नहीं बच सकते। हकीकत ये है इसी सिफ़्त की बदौलत यानी की वजह से हकीकत ये है कि इसी सिफ़्त खूबी और बदौलत की वजह से इसी खूबी की वजह से इस दुनिया का निज़ाम कायम व दायम है। अगर लोग छोटी छोटी गलतियों पर सज़ा देने लगें तो ये ज़िंदगी मुश्किल हो जाए और इंतकाम दर इंतकाम यानी बदले का बदला का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला चल पड़े। यानी हर शख्स बोले कि मैंने भी बदला लेना है, फिर सामने वाला बोले अब मैंने बदला लेना है, तो ये सिलसिला कभी फिर ख़त्म नहीं होगा। लेकिन इसके बरक्स यानी इसके अलावा अफू दरगुज़र कुशादा दिली यानी दिल को बड़ा करना, कुशादा दिली का बायस है, यानी कि माफ़ कर देना किसी का बड़ा दिल रखने की निशानी है। दूसरे के दिल में एहतराम, एहसास शर्मिंदगी और आइंदा गलतियों से इज्तनाब करने का जज्बा पैदा होता है। इससे क्या होता है, दूसरे को एहसास हो जाता है अपनी गलती का और वो ये इरादा कर लेता है कि आइंदा गलतियाँ नहीं करूँगा। और इज्तनाब का मतलब होता है किसी चीज़ से बचना, यानी गलतियाँ करने से बचूँगा। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अक्सर मकामात पर अफू दरगुज़र करने का हुक्म दिया, यानी माफ़ कर देने और नज़रअंदाज करने का हुक्म दिया। और मोमिनों की ये सिफ़त बयान फरमाई है कि वो गुस्से के वक्त इंतकाम नहीं लेते, यानी बदला नहीं लेते, बल्कि माफ़ कर देते हैं। जैसा कि कुरान मजीद में इरशाद हुआ है वलकाज़िमीनल गैज़ वलआफ़ीना अनिन नासी वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। तर्जुमा, और वो गुस्से को पी जाने वाले और लोगों की गलतियों को माफ़ कर देने वाले हैं और अल्लाह भी एहसान करने वाले को दोस्त रखता है। सूरत आले इमरान का तर्जुमा था और आयत। नेक्स्ट पेज पर आ जाएं बच्चों। अफू दरगुज़र और उसवा हसना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी ज़िंदगी में अफू दरगुज़र का पहलू बहुत नुमायाँ है। इसका मतलब यह है बच्चों कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सारी ज़िंदगी में दूसरों की गलतियों को माफ़ किया और उनको नज़रअंदाज किया। तो ये उनकी ज़िंदगी में, उनकी लाइफ में ये बहुत ज़्यादा चीज़ नज़र आती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बदतरीन यानी बुरे तरीन दुश्मनों को भी कुदरत और ताकत यानी हिम्मत रखने के बावजूद माफ़ कर देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक अफू दरगुज़र की मिसालों से भरी हुई है। हयात ज़िंदगी यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ की जो सारी हिस्ट्री है उसमें हमें अफू दरगुज़र की मिसालें बहुत ज़्यादा मिलती हैं। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के लोगों को दावत इस्लाम दी तो मक्का के काफिर और मुशरिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सख्त खिलाफ हो गए। यानी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के लोगों को कहा कि इस्लाम कबूल कर लो तो वहाँ के जितने भी काफिर और शिरक करने वाले लोग थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ हो गए और उन्होंने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़हनी और जिस्मानी तकलीफ़ें देनी शुरू की।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بد زبانی کرتے، یعنی بہت غلط لینگویج یوز کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوانہ، استغفر اللہ، نعوذ باللہ، یعنی پاگل، مجنوں اور جادوگر کہتے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کی تلاوت کرتے تو شور مچانے لگ جاتے تھے تاکہ لوگ سن ہی نہ سکیں کہ کیا بات اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھا دیتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کوڑا کرکٹ پھینکتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے کبھی بد دعا نہ کی بلکہ ان کی ہدایت کے لیے دعا فرمائی. دعوت اسلام کے سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر طائف کیا، یعنی اسلام کی دعوت دینے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ طائف کی طرف گئے کہ شاید وہاں کے لوگ جو ہیں وہ اسلام قبول کر لیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کے سرداروں کو دین کی دعوت دی تو ان سرداروں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سننا تک گوارا نہ کیا اور الٹا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانے لگے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپسی کے سفر کا ارادہ کیا تو ان سرداروں نے چند شرارتی اور بدماش قسم کے جو لڑکے ہوتے ہیں ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا تاکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کریں، اور ان شرارتی لڑکوں نے، اوباش یعنی شرارتی لڑکوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارنے شروع کر دیے، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بری طرح زخمی ہوئے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے خون سے بھر گئے. اس حال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حال میں اللہ تعالیٰ کا ایک فرشتہ حاضر ہوا اور کہا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیں تو طائف کے پہاڑوں کو ملا دیا جائے، یعنی دو پہاڑوں کے بیچ میں یہ طائف کی وادی موجود تھی. تو اس فرشتے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اگر آپ حکم دیں تو میں ان دونوں پہاڑوں کو آپس میں ملا دیتا ہوں، تو اس طرح یہ وادی تباہ ہو جائے گی جس کے لوگوں نے آپ کو تکلیف دی ہے، تاکہ طائف کا شہر ان کے درمیان پس کر ختم ہو جائے. اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کو اللہ نے دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا تھا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے رب، طائف والوں کو ہدایت دے، یعنی انہیں سیدھا راستہ دکھا. وہ مجھے نہیں جانتے، مجھے امید ہے کہ ان کی اولاد میں سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو صرف اللہ کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے. اس طرح فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عفو و درگزر کا بے مثال مظاہرہ کیا، یعنی جب مکہ کو فتح کر لیا تھا تو پھر اس کے بعد ان سارے لوگوں کو معاف کر دیا تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑا کرنے آئے تھے. اہل مکہ نے وہ کون سا ظلم تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں پر نہ کیا، لیکن جب مکہ فتح ہوا تو سارے ظالم مجرم کے طور پر سر جھکائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو ہر ایک سے گن گن کر بدلے لے سکتے تھے اور انہیں سخت سے سخت سزا دے سکتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو معاف کر دیا اور کسی سے بدلہ نہ لیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کو اپنے ہاتھ سے نہیں مارا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کو اپنے ہاتھ سے نہیں مارا اور نہ ہی کسی سے کبھی کوئی انتقام لیا، یعنی بدلہ نہیں لیا. البتہ اگر کسی نے اللہ کی حد کو توڑا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے ضرور اللہ کے لیے سزا دیتے تھے. نیکسٹ پیج پر آ جائیں بچوں. عفو و درگزر کے فائدے. عفو و درگزر سے معاشرے میں محبت اور یگانگت بڑھتی ہے، یعنی اتحاد بڑھتا ہے. ہر فرد امن و چین سے زندگی بسر کرتا ہے. اللہ درگزر کرنے والوں کی عزت میں اضافہ کرتا ہے. اس صفت یعنی خوبی کی وجہ سے کینہ کی آگ بجھ جاتی ہے، یعنی دل میں جو نفرت ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ایک دوسرے کو معاف کر دو، تمہارے باہمی کینے دور ہو جائیں گے، یعنی تمہارے دلوں میں جو بھی ایک دوسرے کے لیے نفرتیں ہیں وہ ایک دوسرے کو معاف کرنے سے ختم ہو جائیں گی. اللہ تعالیٰ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، یعنی ہمیں اللہ تعالیٰ یہ توفیق دے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق اپنی زندگی گزار سکیں تاکہ ہم دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب اور کامران ہو سکیں. آمین. جزاک اللہ.